जिन्नात का गुलाम किस्त नंबर 41। मज़ार के अहाते में अगरबत्तियों की सहर अंगेज महक ने हमारा इस्तकबाल किया। काली शीशम के मुनक्किश दरवाजे से अंदर दाखिल होने के लिए तकरीबन सर और कांधे झुकाकर अंदर दाखिल होना पड़ता था। दरवाजे पर मुगलाई खताती से बेरी वाले पीर का नाम और अलकाबात लिखे हुए थे। मैं अंदर दाखिल होने लगा तो एक मुजावर कहीं से निकल कर उधर आ गया। उसने गाजी को कमीज के कॉलर से पकड़ लिया और सख्त लहजे में बोला, तू किधर जाता है साईं, चल उधर देगों के पास। गाजी ने गैर महसूस अंदाज में मुझे आंख मारी और मुंह खोलकर मुजावर की तरफ देखने लगा। उसके होंठों के किनारों से रालें टपकने लगी, आंखें खिंच गई, बदन पर तशन्नुज के आसार नजर आने लगे। वो हुमक हुमक कर मुजावर से गैर मानूस जुबान में कुछ कहने लगा। मुजावर को उसकी बातों की समझ न आई तो उसने पास से गुजरने वाले दरबार के एक मलंग को बुलाया और कहा, साईं को लंगर खाने में ले जाओ, नापाक हालत में मजार के अंदर जाना चाहता है। मुझे मुजावर का ये अंदाज पसंद न आया। मैं कुछ कहने ही वाला था कि गाजी खामोशी से मलंग के साथ लंगर खाने की तरफ चल दिया। इसी दौरान में एक अकीदतमंद मजार के अंदर जाने के लिए मुझसे रास्ता मांगने लगा। मैंने उसे अंदर जाने के लिए रास्ता दिया और खुद एक तरफ हो गया। उसने मजार के दरवाजे को अकीदत और एहतराम से छुआ और उन्हें चूमा और आंखों से लगाया। फिर ज़ेरे लाब बोला, या पीरे दस्तगीर, इस गुनाहगार की हाजिरी कबूल फरमाना। मैं बगौर उसे देख रहा था। अंदर दाखिल होते ही वो साहब मजार की कब्र के कदमों की तरफ झुकता चला गया। कब्र संगे मरमर के पत्थरों से बनी हुई थी और जमीन से 3 फुट ऊंची थी। सब्ज रंग की चांदी के तारों से कशीदा आयात और अरबी अलकाबात से सजी एक चादर कब्र के ऊपर रखी हुई थी। इतराफ में गुलाब के फूलों की पत्तियां बिखरी हुई थी। कब्र के सरहाने पर बाबा तीले शाह सर घुटनों में देकर होले होले हिल रहे थे। दाईं तरफ बाबा जी सरकार इंसानी रूप में खड़े थे। उनके हाथों में मोरछल था और वो धीरे धीरे कब्र के ऊपर उससे हवा दे रहे थे। मजार के अंदर सरहाने से कोई 1-2 फुट परे एक खिड़की खुली हुई थी, जिसकी दूसरी तरफ बहुत सी खवातीन नजर आ रही थी। काली कबाओं में मलबूस, उजले चेहरे, गजाली और सुरमगी आंखों वाली खवातीन मकामी हरगिज नहीं थी। लगता था जमीन पर हूरे उतर आई हैं। मैंने देख लिया था यहाँ आने वाले मिडिल क्लास तबका के ही लोग थे, लेकिन इन खवातीन के शादाब और पुरस्कून और अमारत की चमक से खीरा करने वाले चेहरे देखकर एहसास होता था ये पोश इलाके की खवातीन हैं। एक लम्हा में मुझे उन पर अरबी और ईरानी खवातीन होने का शुबा हुआ। क्यामत खेज और हुस्न आतिशफशां, गुलाबों की सुर्खियां, शहद और दूध से दुले हुए उनके चेहरे उन्हें मुकामी औरतों से मुमताज करते थे। उस समय मुझे ख्याल आया, कहीं ये जिन्नात की बीबियां तो नहीं हैं। ये ख्याल आते ही मैं जिसारत करके उन्हें दोबारा देखने लगा। उनकी आंखों में ऐसी जाविदां बर्क और कशिश थी कि इंसान के दिल का आबगीना उस हुस्न आतिशनवा की एक झलक से पिघल जाता। इस समय मुझे एहसास हुआ कि मुझे मज़ार में खड़े होकर ऐसी ताक झांक नहीं करनी चाहिए, लेकिन मेरे सामने एक ऐसी मखलूक जिसे देखे बगैर रहा भी नहीं जा सकता था। मन चाहता था बस इन्हें देखता रहूं। उनके चेहरों से उनकी उम्रों का यकीन नहीं किया जा सकता था। हर एक इस कदर जाज़बियत और नुस्वानियत से गुंदी हुई थी कि यह तय करना मुश्किल हो रहा था कौन दुशीजगी के पहरों में है और कौन उम्र की सीढ़ियां चढ़ चुकी है, किसकी जवानी का सूरज ढल चुका है। गोया हर एक जवानी के महताब की भरपूर किरण थी। शायद मैं यूं ही खड़ा रहता, लेकिन उस अकीदतमंद की एक हरकत से मैं चौंक पड़ा। वो ऊंची ऊंची आवाज़ में आयात कुरानी की तिलावत करने के बाद हाथ उठाकर मनाजात करने लगा था। इसके बाद ही वो कब्र के कदमों में अपना सर रख कर रोने लगा। ज़ारो कतार उसकी हिचकियां सुनकर बाबा जी सरकार ने उसकी तरफ देखा और फिर उनकी नज़रें मुझ पर मरकूज हो गई। उनके लब्बों पर खफीफ सी मुस्कान नमूदार हुई। उन्होंने मोरछल उस अकीदतमंद के सर पर मारा तो वो हड़बड़ाकर उठ बैठा। उसका रोना धोना, इज्जो इनकसारी यकदम काफूर हो गई। उसकी आंखों में एक भी आंसू नहीं था, लेकिन उसकी आहो फगां से लगता था जब दिल पर करबो अजियत के आरे चल रहे थे और आंखों से सावन भादो जारी होगी। अकीदतमंद फौरन बाबा जी सरकार की तरफ बढ़ा, झुककर उनके कदम छूने लगा कि बाबा जी परे हट गए और मोरछल उसके कांधों पर मार कर कहने लगे, जा बेटा, अल्लाह तुम्हारी मुराद पूरी करेगा। अकीदतमंद उल्टे कदमों से पीछे हटा, कब्र को हाथ लगाकर हाथों को चूमा और आंखों से लगाकर उसी अकीदत से वापस चला गया। मैं बेसकता हुआ उस बगली खिड़की के पास चला गया। मेरे जहन पर उन हूरों का अक्स लहरा रहा था, लेकिन अकीदत का तकाजा था कि मैं कोई ओछी हरकत ना करूं। बस मैंने अपने बेलगाम दिल को काबू किया, उसकी सरकशी को लगाम खींची और जोर से आंखें मीच कर साहब मज़ार के लिए दुआ करने लगा, बैठ जा। इस दौरान बाबा तीले शाह की आवाज़ मेरी समाज से टकराई। मैंने आंखें खोलकर उनकी तरफ देखा, लेकिन गैर इरादी तौर पर नजरें फिर खिड़की की तरफ उठ गईं। खिड़की बंद हो चुकी थी और दूसरी तरफ एक भी चेहरा नहीं था।
میرا دل انتظار کی سوئی پر اٹک گیا۔ بابا تیلے شاہ نے میرے من کی کمزوری کو بھانپ لیا اور ڈانٹ کے انداز میں مجھے بولے، میں نے کہا ہے بیٹھ جا، لوگ دنیا کو چھوڑ کر یہاں آتے ہیں لیکن تیری نظریں یہاں بھی بھٹک رہی ہیں۔ سرکار میں نے کسی عذر کا سہارا لے کر شرمندگی سے بچنے کی ناکام کوشش کی، مگر پھر بھی میں نے سوچا کہ بصیرت رکھنے والے بزرگ کے سامنے جھوٹ بولنا دوہری شرمندگی ہوگی، ان سے چھپانا بے سود ہے، وہ تو دل کی دھڑکن کے اندر دھڑکتے احساس کو پا لیتے ہیں۔ سرکار تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ بابا تیلے شاہ میری بات مکمل ہونے سے پہلے ہی بول پڑے، جو تو نے دیکھا ہے کسی اور نے نہیں دیکھا۔ کیا مطلب؟ میں نے چونک کر مگر احتیاط سے پوچھا۔ یہ جلوہ صرف تمہاری نظروں کو دکھایا گیا ہے، ورنہ وہ بیبیاں تو اسرار کے پردبوں میں ملفوف ہو کر آتی ہیں، کوئی دوسری عورت ان جنزادیوں کو نہیں دیکھ سکتی۔ یہ دربار کی خادمائیں ہیں، صاحب مزار کا فیض ہے کہ انسان سے بڑھ کر مسلمان جنات ان کی خدمت بجا لاتے تھے اور آج بھی وہ یہاں آتے ہیں۔ درباروں مزاروں پر جنات کی حاضریوں کے حوالے سے ہمارے ہاں بہت سی حقائق مشہور ہیں، شاید کوئی انسان ایسا ہو جس نے اللہ کے کسی ولی سے متعلق ایسی انہونی حقائق نہ سنی ہوں کہ ان کے پاس جنات بھی تعلیم حاصل کرنے آتے تھے۔ جنات کے وجود کی حقیقت کو تسلیم کرنے اور جھٹلانے والے دو گروپوں میں تقسیم ہیں۔ جو جنات پر یقین رکھتے ہیں ان کے ہاں اولیاء سے وابستہ جنات کی کہانیاں بہت معروف ہیں۔ ہمارے ہاں اہل سنت کا ایک بڑا مکتبہ فکر دیوبندی کہلاتا ہے، اس کے اسلاف سے متعلق بھی ایسی کہانیاں میں نے سن رکھی تھی۔ میں نے جن قاری صاحب سے قرآن پاک کی تعلیم حاصل کی تھی وہ بھی دیوبندی تھے، وہ اکثر بتایا کرتے تھے کہ دیوبند کے مدرسہ میں جنات بھی تعلیم حاصل کرتے تھے۔ مولانا قاسم جنہوں نے مسجد دیوبند کی بنیاد رکھی تھی اسلامی علوم میں یکتا تھے، جنات بھی ان سے فقہی مسائل دریافت کرنے آتے تھے۔ ایک بار ایسا ہوا کہ جنات انہیں اٹھا کر ایک ایسی مجلس میں لے گئے جہاں بہت سے جنات پہلے سے موجود تھے، انہیں ایک اسلامی مسئلہ درپیش تھا۔ جنات نے مولانا قاسم سے مسئلہ دریافت کیا تو انہوں نے بیان کیا۔ جنات کی مجلس میں ایک سن رسیدہ جن بھی تھے جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ وہ صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہیں۔ مولانا قاسم نے جب مسئلہ بیان کیا تو اس صحابی رسول نے ان کے شرعی مسئلے کی تصدیق کر دی کہ ہاں یہ مسئلہ جو بیان کیا گیا ہے درست ہے۔ میں جب سے بابا جی سرکار اور ریاض شاہ کے ساتھ وابستہ ہوا تھا مجھے ایسے واقعہ سنائے جا رہے تھے کہ جنات اللہ کے بزرگوں کی بے حد تکریم کرتے اور ان سے شرعی اور فقہی مسائل بھی دریافت کرتے ہیں۔ اگرچہ جنات علم و فضل میں یکتا ہوتے ہیں لیکن ایک عالم دین جنات کے علماء پر فوقیت رکھتا ہے۔ میرے مشاہدے اور تجربے میں یہ بات آ رہی تھی کہ جنات اولیاء اللہ کے مزارات پر خدمات انجام دیتے ہیں۔ بیری والے پیر کے مزار پر بابا جی سرکار غازی اور جنات کی بیبیوں کی موجودگی بھی ان حقائق کی تصدیق کرتی تھی۔ بابا تیلے شاہ ساری رات مزار پر عبادت اور ریاضت میں مصروف رہے تھے۔ دل تو چاہتا تھا کہ میں بھی ان کے ساتھ ہی شب گزاری کروں، لیکن اپنے امتحان کی فکر تھی مجھے۔ عشاء کی نماز ادا کرنے کے بعد میں نے بابا تیلے شاہ سے گزارش کی مجھے واپس جانے کی اجازت دی جائے۔ میں بھی یہی چاہتا ہوں کہ تم واپس چلے جاؤ، لیکن جانے سے پہلے تمہیں میں ایک تحفہ دینا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر انہوں نے اپنے سلوکے میں سے ایک مڑا توڑا کاغذ نکالا اور مجھ سے قلم مانگ کر اس پر کچھ لکھنے لگے۔ پھر میرے سینے پر شہادت والی انگلی رکھ کر کچھ لکھنے کے بعد کاغذ مجھے دے کر بولے، بیٹے یہ تعویذ اپنے بازو پر باندھ لو، اللہ ہی تمہارا کفیل و وکیل اور محافظ ہے۔ بس میں یہ چاہتا ہوں تم جنات کے کسی بہکاوے میں نہ آنا اور انہیں یہ درس دیتے رہنا کہ وہ انسانی آبادیوں میں نکل کر شرارتیں نہ کیا کریں۔ خاص طور پر اس غازی کے بچے کو سمجھا دینا، بنیادی طور پر وہ نیک جنات میں سے ہے لیکن ہے تو وہ آتشی مخلوق، بچہ ہے، شرارت کرنے سے باز نہیں آتا۔ اس نے تم سے آج جو بھی کچھ بھی کہا ہے وہ صحیح کہتا ہے، لیکن اسے سمجھا دو کہ انسانوں کے اعتماد کو مجروح نہ کیا کرے۔ سرکار اب آپ سے ملاقات کب ہوگی؟ میں نے ان کے ہاتھ چوم کر سوال کیا تو وہ بولے، اللہ نے چاہا تو بہت جلد ملاقات ہوگی۔ اچانک وہ گفتگو کرتے ہوئے رک گئے اور وعلیکم السلام، مرحبا یا سیدی، وعلیکم السلام کہنے لگے۔ اس لمحہ مجھے سرسراتی ہوا کے گزرنے کا احساس ہوا۔ ٹھنڈی ہوا کا وہ جھونکا میرے چہرے سے ٹکرایا اور سندل کی خوشبو جیسی مہک نتنوں سے ٹکرائی۔ کچھ ہی دیر بعد پورے ماحول میں سندل اور اگر کے جلنے سے خوشگوار ماحول پیدا ہو گیا۔ میں نے پھیپھڑوں تک مسحور کن مہک کو اندر تک کھینچ لیا۔ سرکار لگتا ہے جنات خوشبویات لے کر آئے ہیں۔ ہاں آج ساری رات وہ یہاں محفل جمائیں گے، اس لیے میں نے تمہیں جانے دیا ہے۔ صرف میں یہاں رہ سکتا ہوں، چند اور بزرگ بھی آنے والے ہیں۔ کوئی عام انسان آج کی رات یہاں نہیں ٹھہرے گا۔ ہر مہینے ایک رات ایسی ہوتی ہے جب ہم سب لوگ اسرار کے پردوں میں ملفوف ہو جاتے ہیں اور یہ دنیا اس دنیا سے بڑی مختلف ہوتی ہے۔ بڑی سہانی مجالس سجائی جاتی ہیں۔ واللہ تمہیں کیا بتاؤں، اس روح پرور اور وجد والی محافل کی خواہش تو میں ہی کیا اس دنیا کا ہر ذائقہ چھوڑ کر یہاں آنے والے کرتے ہیں۔ یہ سن کر میری نیت بدل گئی۔ میں نے کہا، سرکار وہ کیا ہے نا، میں کسی طرح یہاں رہ سکتا ہوں۔ اب میں چاہتا ہوں کہ اس رات کے روحانی مناظر دیکھ سکوں۔
मुश्किल है आज, अल्लाह ने चाहा तो कभी ऐसा मौका भी आएगा, मैं तुम्हें खुद बुलवाऊंगा, लेकिन यह मौका तुम्हें उस वक्त मिलेगा जब तुम लाहौर चले जाओगे। लाहौर? मगर कहाँ? वो वक्त बहुत जल्द आने वाले है शाहिद पुत्र, जब तुम रावी से उस बार एक साहिब करामत की नगरी में चले जाओगे, जब तुम बेयारो मददगार होकर उस आस्थाने की चौखट पर खाली दामन बैठोगे, वहीं से तुम्हें यह फैज़ मिलेगा। वो वक्त दूर नहीं, मेरे अल्लाह ने चाहा तो हो सकता है मेरी तुमसे अब मुलाकात लाहौर में हो। यह मुलाकात कब? फिलहाल तो इसका तयन नहीं हो सकता। हाँ, साल, 2 साल, 10 साल, 20 साल, 30 साल, शायद उस वक्त जब तुम्हारा तीले शाह तीला तीला होकर बिखर जाए, उसकी ये सूखी मुड़ी तुड़ी हड्डियाँ खाक में मिल जाएं, शायद तुमसे कोई मुलाकात हो सके। अल्लाह ना करे बाबा, आप सलामत रहें, ऐसी बातें ना करें। उनकी बात सुनकर मैं रूहान सा हो गया। बाबा, अगर ये बात है आज के बाद हमारी मुलाकात तय नहीं है तो मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा, मैं आपके पास ही रहूँगा। मैं बरसों हिजर वसल के अजाब नहीं सह सकूँगा। बाबा, मुझे अपने से जुदा ना करें। बेटे, तुम्हें जाना ही होगा। मैं तुम्हें इसलिए यहाँ नहीं रख सकता कि तुम ये सब बर्दाश्त नहीं कर पाओगे। तुम्हारे दिमाग की तनाबें टूट जाएंगी। पानी नशा चख लिया तो गर्क हो जाओगे, दिमाग से बेगाने हो जाओगे, दुनिया तुम्हें पागल समझेगी, दुनियावी शऊर खत्म हो जाएगा और तुम अल्लाह के साईं बनकर रह जाओगे। बेटे, मैं तुम्हें अपने हम जिनसों के दरमियान रहकर अभी होश के साथ बहुत कुछ करना है। रहा सवाल मुलाकात का, तो मैंने तुम्हें अपने वजूद का एहसास दिला दिया है। ये तावीज़ तुम्हारे पास रहेगा तो समझो मेरा ताल्लुक तुमसे जुड़ा रहेगा, इसलिए अब तुम वापस चले जाओ। ये कहकर बाबा तीले शाह ने मेरा माथा चूमा और नसीहत करते हुए बोले, मेरे बच्चे, तुम दुनियादारी में पड़ जाओगे, जाओ हशम के तलबगार हो जाओगे, अल्लाह तुम्हें कामरानियाँ देगा। लेकिन मेरे बच्चे, अगर तुमने बुजुर्गों के अता करदा वज़ाइफ और अल्लाह की इबादत से रुख ना मोड़ा तो तुम्हें फैज़ मिलता रहेगा। अब जाओ, कोई तुम्हारा इंतज़ार कर रहा है। बाबा तीले शाह से जुदा होने के तसव्वुर से मेरा कलेजा फटने लगा, मेरी मुरादों का गोहर छलकने लगा, मैं उनसे लिपट गया। बाबा, आपसे जुदा होकर मैं मर जाऊंगा। मेरी ये हरकत देखकर वो हंस दिए और मेरी पीठ पर थपथपा कर बोले, हौसला करो, अब वापस सीधे हवेली चले जाना, तुम्हारे मलक साहब बरी इमाम से होकर आगे हैं। मैं ये खबर सुनकर उनका मुंह देखने लगा। हमें अभी अभी इतला मिली है, इसलिए तुम हवेली चले जाओ और अपने मलक साहब के साथ मिलकर शैतान के खिलाफ जहाद करो। शैतान? कौन शैतान? मक्खन साईं पूरे का पूरा शैतान है। उस खबीस ने साहब मज़ार पर आकर डेरे जमाने की कोशिश की थी, लेकिन एक ही चोट खाकर भाग गया। रियाज शाह पूरे का पूरा शैतान तो नहीं, लेकिन कभी कभी उसके ज़ेरे असर आ जाता है। वो हाथ से गिरा हुआ बुरा शख्स नहीं, लेकिन अभी उसके पास ताज़ा ताज़ा ताकत आई है, इसलिए उसे बरसों कष्ट नहीं झेलने पड़े, बल्कि थाली में रखो उसे ये ताकत अता कर दी गई थी, इसलिए वो घमंडी हो गया है। ऐसा भी हो सकता है कि वो गुमराह हो जाए, लेकिन इसमें उसको इस्तकामत अपनी रखनी होगी। याद रखना, एक मोमन में इस्तकामत बड़ी ज़रूरी है, वही उसको आगे लेकर जाती है। इस्तकामत ही उसका इम्तिहान है, बाकी फैज़ अल्लाह की ज़ात ने देना है। याद रखना, ये घमंड जब इंसान करता है, शैतान का सबसे बड़ा ताकतवर हथियार उस पर इस्तेमाल हो जाता है। इसके साथ ही वो इंसानों को उनके आला और अरफा मुकाम से नीचे उतार देता है। अच्छा, अब जाओ, हमारा बुलावा आ रहा है, अब हम चलते हैं। हाँ, एक और बात याद रखना, हर महीने की पहली जुमेरात को एक दिया जलाने यहाँ आना और नवाफल भी अदा करते रहना। ठीक है बाबा। मैं चलने लगा तो एकदम एक ख्याल और मेरे जहन में आ गया। बाबा, क्या मैं इस बेरी का बेर खा सकता हूँ? ये सुनकर वो हंस दिए। तुम्हें बेर खाने की ज़रूरत नहीं है। क्यों बाबा? बेटे, तुम अपना इत्तेकाद कभी कमज़ोर नहीं होने देना, इसलिए तुम्हें बेर खाने की ज़रूरत नहीं। ये लोग शॉर्टकट की तलाश में आते, जैसी नीयत होती है वैसा ही फल मिल जाता है उन्हें। यह कहकर बाबा तीले शाह मज़ार के अंदर चले गए। उन्हें हसरत और यासियत से मैं देखता रहा। मज़ार से निकलकर बाहर सड़क पर आ गया। मज़ार की निस्बत सड़क पर कम रोशनी थी। एक कोचवान अपने घोड़े को घास खिला रहा था। मैंने उसे इशारा करके पास बुलाया तो उसने घास की बोरी घोड़े के मुंह से हटाकर तांगे में रखी और मेरे पास आकर बोला, बाबू कहाँ जाना है? लारी अड्डे चलना है। सालम चलोगे? जाहिर है, अब सवारी तो है नहीं, सालम ही ले चलो। मैंने उसे पैसे पूछे तो बोला, बाबूजी 30 रुपये लूँगा। 30 रुपये? क्या बात करते हो? अड्डा दूर ही कितना है? 2 रुपये सवारी बनती है, 3 पीछे 3 आगे, कुल मिलाकर 6 सवारियों के 12 रुपये बनते हैं। मैंने सख्त अंदाज में हिसाब लगाकर उससे कहा, बाबू रात का वक्त है, वापस भी खाली आना पड़ेगा और ऊपर से घोड़ा भी थक चुका है। जाना है तो 25 रुपये दो। बाबूजी महंगाई बहुत हो चुकी है। आज के दौर में यह घोड़ा 20, 25, 50 रुपये खा जाता है, मुझे क्या बचता है? सिर्फ 40, 50 रुपये। सारा दिन पर घोड़ों की लीद खाता हूँ, गाड़ियों का धुआं फांक कर सिर्फ 40, 50 रुपये। मुझसे तो अच्छा फिर घोड़ा है। अच्छा यार, 25 तय। उसकी बात सुनकर मैं हंस पड़ा। हालांकि उस सितम ज़रीफ की हालत पर मुझे हंसना नहीं चाहिए था। हालात का सताया हुआ समाजी बदगुमानियों का शिकार ये शख्स
پورے معاشرے کی عکاسی کر رہا تھا۔ مجھے تو رونا چاہیے تھا، لیکن میں اس کی غربت پر کیوں رو؟ بے حسی پر کبھی کبھی ہنس دینا بھی ہزاروں آنسوؤں سے افضل ہوتا ہے۔ بات گہری ہو چکی تھی۔ میں اس وقت ملک وال نہیں جانا چاہتا تھا، لیکن بابا تیلے شاہ نے مجھے اشارات دے دیا تھا کہ حویلی میں میرا انتظار کیا جا رہا ہے۔ ایک ولی کامل کی رہنمائی کو اشاروں کی زبان سے سمجھ لینا دانائی کی بات ہوتی ہے۔ میں دانا تو تھا نہیں، مگر میں نے جب غور کیا تو دل نے یہی فیصلہ کیا کہ مجھے اس وقت ہی ملک وال چلے جانا چاہیے۔ نہر کی پٹری پر لٹ جانے کا خدشہ بہر مجھے تھا۔ گپ اندھیرے میں راستوں کی پہچان، بھوت پریت کا خوف ایک فطری سی بات تھی، مگر اب مجھے بھوت پریت سے خوف کی بجائے زیادہ خطرہ انسانی روپ میں رات کی سیاہی میں لوٹ مچاتے ہوئے ان درندوں سے تھا جو خنجر اور گولی سے بات کرتے تھے۔ اگر مجھے درندوں میں سے کسی ایک کا بھی سامنا کرنا پڑ جاتا تو میں اپنے بچاؤ کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکتا تھا۔ میرے پاس 12 بور کی بندوق تھی، جس کا باقاعدہ لائسنس بھی میرے پاس تھا۔ بندوق لینے کے لیے مجھے گھر جانا پڑتا، اور میں گھر جانے کا رسک نہیں لے سکتا تھا۔ والدین مجھے اس وقت ملکوال جانے نہ دیتے، لہٰذا اس کے سوا میرے پاس کوئی چارہ نہیں تھا کہ میں خالی ہاتھ ہی ملکوال چلا جاؤں۔ لاری اڈے سے پشاور اور راولپنڈی کو جانے والی بسیں رات گئے تک چلتی تھی، لیکن ان میں سے کوئی بھی بس تھوڑے فاصلے کی سواری نہیں بٹھاتی تھی۔ گجرات وزیر آباد کی طرف جانے والی بسیں جا چکی تھیں۔ لاری اڈے سے نہر کا فاصلہ کم از کم 10-15 کلومیٹر پر محیط تھا۔ اگر میں پیدل چل پڑتا تو صبح ہونے سے پہلے نہر تک نہیں پہنچ سکتا تھا۔ ویسے بھی اتنا فاصلہ پیدل نہیں طے کیا جا سکتا تھا۔ اس سمے مجھے بابا تیلے شاہ کا خیال آیا۔ وہ ہزاروں لاکھوں میل پیدل چل کر ریاستوں کی اس منزل تک جا پہنچے تھے جہاں سے بندہ اپنے خالق کی قربت کو گہرے سکون سے محسوس کرتا ہے۔ مجھ میں ہمت نہیں تھی کہ میں پیدل چل کر نہر کے کناروں کو چھو لیتا۔ ویسے بھی یہ کا سفر پیدل طے کرنے کا معاملہ ایک دن پر تھوڑا معقوف ہوتا ہے، یہ تو مسلسل چلتے رہنے کا کام ہے۔ اور اس وقت میں نے یہ طے نہیں کیا تھا کہ مجھے پیدل سڑکوں کے کناروں، بیابانوں، قبرستانوں، صحراؤں، نالوں، کوہساروں کو طے کرنا ہے۔ سلوک کی یہ سبھی مسافتیں ایک آدھ دن میں تھوڑی طے ہوتی ہیں، اس کے لیے بھی من میں پختگی ضروری ہوتی ہے، اور ایسی پختگی سے فی الحال میں محروم تھا۔ روحانیت کی لذت سے آشنائی تو ہو رہی تھی، لیکن میں دنیا سے کنارہ نہیں کر سکتا تھا، سمندر میں غرق نہیں ہونا چاہتا تھا۔ میں تو ساحلوں کے کنارے کنارے چلتے چلتے سمندروں کی ہواؤں اور ان کے جوار باٹا کو دیکھنا چاہتا تھا۔ بس یہی میری سوچ اور یہی میرا عمل تھا۔ میں دنیا بھی چاہتا تھا اور روحانیت بھی چاہتا تھا۔ ان دنوں گندم کی کٹوائی ہو رہی تھی۔ مجھے یاد آیا رات کے اس پہر ٹریکٹر ٹرالی والے عموماً شہر سے واپس جاتے ہیں۔ ملکوار اور دوسرے دیہاتوں سے بھی ٹریکٹر ٹرالیاں والے گندم کی بوریاں لاد کر لاتے تھے۔ میں اس امید پر لاری گڈے سے نکل کر باہر بڑی سڑک پر آ گیا کہ کسی ٹریکٹر والے سے لفٹ لے کر نہر تک چلا جاؤں گا۔ میری بائیں طرف کوٹلی بہرام، دائیں جانب صدر کینٹ۔ میں صدر سے آنے والے راستے پر نظریں لگائے کھڑا تھا۔ آدھا گھنٹہ گزر گیا لیکن ایک بھی ٹریکٹر ٹرالی نہ آئی۔ اس دوران میں نے لانگ روٹ کی گاڑیوں میں لفٹ لینے کی بے سود کوشش کی۔ اس انتظار کے بعد میں نے سوچا میرا یہاں ٹھہرنا فضول ہے۔ میں 1.5 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے کوٹلی بہرام کے سٹاپ پر چلا گیا۔ ادھر سے ایک سڑک سبز منڈی کی طرف جاتی تھی۔ عموماً گندم منڈی سے آنے والی ٹریکٹر ٹرالیاں اسی راستے سے جایا کرتی تھی۔ میرے عقب میں گلستان سینما تھا۔ اس وقت 1 بجے کا شو ٹوٹا ہوا تھا، شائقین باہر آ رہے تھے۔ اس وقت مجھے امید ہوئی کہ ممکن ہے اس وقت کوئی لوکل بس آ جائے، کیونکہ سیالکوٹ کے نواحی علاقوں کے علاوہ سنبڑیال سے یہاں لوگ فلمیں دیکھنے آتے تھے، لیکن میری یہ امیدیں بھی توڑ گئیں۔ اس وقت نہ تو کوئی تماشائی بس سٹاپ پر ٹھہرا تھا اور نہ ہی کوئی بس اور ویگن ادھر آئی تھی۔ غالباً کوئی فلاپ قسم کی فلم چل رہی تھی جس کی وجہ سے شو میں رش نہیں تھا۔ میرے دوسرے علاقوں کا ایک بھی شخص فلم دیکھنے نہیں آیا تھا۔ میں یوں ہی 1 گھنٹہ وہاں کھڑا رہا۔ میری ٹانگیں پتھر کی ہو گئیں۔ اس وقت مجھے تھکن کا شدید احساس ہوا۔ صبح سے رات گئے تک میں مسلسل حرکت میں تھا اور اب تھکان سے ٹوٹ کر گر جانا میرے لیے عجیب نہ تھا۔ میں ایک بند کھوکے کے پاس رکھے لکڑی کے ٹوٹے بینچ پر بیٹھ گیا۔ بینچ کے پائے کو کھوکھے والے نے سنگل سے باندھا ہوا تھا۔ اسے یہ خدشہ ہوگا کہ کوئی چور یہ بینچ نہ اٹھا کر لے جائے۔ شاید بینچ کی کیلیں ابری ہوئی تھی۔ جو ہی میں نے پہلو بدلا، ایک بے رحم کیل میری ران میں چبھ گیا۔ تڑپ کر اٹھا اور ران دبانے لگا۔ شدید درد کا احساس ہونے لگا۔ ہاتھ لگانے پر احساس ہوا کہ ران سے خون نکلنے لگا ہے۔ میں نے چلنے کی کوشش کی تو دقت محسوس ہوئی۔ یا اللہ میری مدد فرما۔ میرے دل سے تکلیف سے آہ نکلی اور احساس کی سوئی نے میری آنکھوں میں چھید کر دیے۔ نہ جانے کیوں میں اس وقت خود کو تنہا اور بے بس محسوس کرنے لگا تھا۔ اللہ میاں آج ہی یہ سب کچھ ہونا تھا؟ میں شکوہ کے انداز میں دل ہی دل میں سوچنے لگا۔ سوچوں پر پہرے تو نہیں بٹھائے جا سکتے دوستو۔
वहम और ख्याल के ये सोते जहन से फूटते रहते हैं। कमज़ोर इंसान है ना, सोचों को रोकना किसी भी आम इंसान के इख्तियार में नहीं होता। टाली वाली सरकार ने एक बार फरमाया था, सिर्फ वही लोग अपनी सोचों को रोक सकते हैं जो ज़ाहिर व बातिन में अल्लाह के कुर्ब के मुतमन्नी होते हैं। उनकी फ़िक्र का महवर सिर्फ एक ही ज़ात होती है, इश्क मोहम्मद, और इश्क इलाही पर कल्बो नज़र की कुव्वतें मरकूज़ करके एक नुक्ता में सिमट जाते हैं, और वो नुक्ता बज़ाहिर बहुत खफीफ नज़र आता है, लेकिन उसके अंदर दाखिल होने वाले को एहसास होता है कि सारी कायनातें और सारे असरार इस नुक्ता के अंदर बस रहे होते हैं। जो लोग इस इर्तिकाज़ फ़िक्र को हासिल कर लेते हैं वो दुनियावी वहम और ख्याल के जाल तोड़कर निकल जाते हैं। उन्हें किसी किस्म के गज़ंद का एहसास नहीं होता। उनके पैरों में छाले और उन छालों से रिश्ता हुआ लहू उन्हें कतई दर्द का एहसास नहीं दिलाता। उनकी तमाम हिस्सियात सिर्फ एक मरकज़ पर ठहरी होती हैं। उस लम्हे मुझे टाली वाली सरकार की बात याद आई तो मुझे अपनी किताबों में पढ़ा हुआ एक इंतहाई अहम सबक याद आ गया।